हाँ, 70 साला जमहूरियत के इत्माम का वक्त आन पहुंचा। 2022 है, नया निजाम के साथ तुलू होगा, नया निजाम होगा, इस्लामी सदारती निजाम। बाकी सब काम तमाम हो चुका है, इसका सिर्फ ऐलान करना है। हुण तां इस्लामी सदारती निजाम भी आवे और उस तो बाद ये जिहड़ा आइन हैगा, ये आइन हुण बहुत पुराना हो गया, इसी तुसां छोड़े ही कोई नहीं। इसदी शिक्कां बड़ा के, शिक्कां विचों कड के पत्नियां कितनियां शिक्कां हो गई। ये जिहड़ी ये आइन ही हुण नवां बने, इसे नवे तरीके नाल, नवे तरतीब नाल, ये नवे ये सूदिया दे पाकिस्तान ने इसलिए के तलकातन, अफगानिस्तान ने पाकिस्तान ने के तलकातन। मौजूदा जिहड़ी दुनिया का जिहड़ा नक्शा है, दुनिया के जिहड़े मामलात हैं, दुनिया के मामलात नाल असीं जिहड़े चल रहे हैं, उन्हां दे मामलात नाल तक सुन के चीन की साडी जिहड़ी इसलिए पॉलिसी है, इसके मुताबिक जिहड़ा है आइन बने और इस्लामी सदारती निजाम आवे ही आवे और पक्का आवे। इस्लामी सदारती निजाम अंदर पाकिस्तान की बका है, इस्लामी सदारती निजाम अंदर पाकिस्तान की तरक्की है, इस्लामी सदारती निजाम के अंदर माशी तरक्की है और मुल्क के सारे कर्जे भी खत्म हो जासन। हुण जिहड़ी अर्ज तुहाडे नाल करना वो हैगी, ये जिहड़ा सफ्तर है, मरियम दा पुत्र बेटा, शादी भी बड़ी धूमधाम नाल, बहुत धूमधाम नाल, क्या बात है। हाँ, तारीखी शादी। हाँ, सफ्तर का कोई काम धंधा भी नहीं, कोई नौकरी नहीं, कोई मामला नहीं, कोई बाण नहीं लगे, कोई सिलसिला नहीं होया, कोई लैटरी नहीं लगी। हाँ, कोई काला धंधा दुआ धंधा नहीं, वेला है, मांग की भी कोई जजात नहीं है। फिर ये जो जुनेद हैं, जुनेद सफ्तर, जिहड़ी शादी पर अरबों रुपए खर्च किसने किए हैं, कहाँ से आए, किसने किए, किसने दिए, ये इतना पैसा लुटाया गया है, इनके पीछे इनका कोई रिकॉर्ड तो होगा ना। चलो पहलियां तो गल्लां जिहड़ियां उन्होंने आईयां पासे पर्दा करते हैं, एक पासे करने हैं। हाँ, शरीफों का भांडा फोड़ दिया। हाँ, असलीपी मामलात जड़े चले लगे। इमरान खान का मैदान में उतरने का ऐलान खुद। हाँ, डील या डील, माफी तलाफी, वतन वापसी। हाँ, सियासत से रिटायरमेंट को चेकिंग शुरू कर दी, जिहड़े मामलात है। हाँ, वो इन्हां दी ना कोई मामला नहीं बनता। ये मर भी गए तो इन्हें कुबरे जो कट के आन के फांसी ला सन, वो मॉडल टाउन वाले केस। हाँ, उस केस ना थोड़ी तबाही मचाई थी है। खान साहब 24 घंटे पता नहीं किहड़े साहब रहिंदे हैं। हाँ, समझ नहीं आती। मेरे कप्तान पर बिला वजह इल्जाम लगाना, लगाना, वरना फजले रहमान की ऐसी चीजें बताऊंगा कि शो से उठकर आप चले जाएंगे। हाँ, ये साढ़े अमर लियाकत साहब हैं। हाँ, ये जरा अपने आप जरा ये ना समझो मस्जिद है, अल्लाह का घर है, मान लिया, सुन्नत रखी दी है, नबी दी सुन्नत है, इसका ही थोड़ा ही एहतराम कर लिया करो, बोलने वेले भी, तकने वेले भी। ये तुहाडे जैसे बंदे अंदर तो आइज ही होनी चाहिए, इंसारी होनी चाहिए नहीं। ये बाकी तुसानू तक के ये जिसले अगर तुसी किसी मामलात विच आ गए हो, लोग धक्के पक्के हो जा सन। ये क्या शामां सानू मिल गई हैं। ये कोई ना करो जिहड़ी गल आखिया लगाता हाफिज अहमदुल्ला। हाँ, ये काम छोड़ो, ये लितराने थे ना गया करो। एंकर इमरान खान ने नून लीग की हकीकत बता दी तो अताउल्ला ताड़त लड़ना शुरू हो गए, तो इमरान खान ने ब्रेक ले ली। हाँ, ये तो मरने मराने ऐसे तैयार हो जाते हैं। ये तो समझने नवाज शरीफ पूरी दुनिया का बेड़ा गर्क करता, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिता, माशियत का बेड़ा गर्क कर दिता, उठने बेचने जोगी पाकिस्तानी कौम नहीं छोड़ी। मुझे अब ये एस्टेब्लिशमेंट आकर
کہہ رہی ہیں کہ زرداری صاحب آؤ اگلا سیٹ اپ کے لیے ڈیل کر لیں. میں نے صاف صاف کہہ دیا پہلے اس کو عمران خان کو ہٹاؤ پھر بات ہوگی. آصف زرداری کا پاکستان کے طاقتور حلقوں کے بارے میں اعلان کیا واقعی عمران خان کو ہٹانے کی بات ہوئی ہے؟ اوے اللہ دیا بندیاں او بی بی مار چھوڑے تو ہن توڑی توبہ ہی نہیں قبول ہوندی. مر گئی زنانی مر گئی تو پیچھے تیرے کول کے رہے ہن جو کچھ کرنے بچے ہاستے چنگا چنگا کر چھوڑ. زرداری خان کی مدد کو آگے مولانا کو جیت کی خوشیاں بھی راس نہ آئی. پہلی بار وہ کام ہو گیا جو سوچا بھی نہ تھا. پورا کانٹے کا کانٹا ہی پلٹ گیا. ہر چیز پلٹ گئی. گیم پلٹ گئی. مولانا صاحب حضر تکڑے اور اس نو پتہ ہے نا تو مریم دا آدمی ہے. مریم ایسے تو کم کرنے کسی کو دو رات نہیں ہے. تو پیپل پارٹی نو فائدہ ہی کوئی نہیں دیتا. ہمیشہ پیپل پارٹی تو نقصان دینے وانا زرداری سے نہ ہاتھ ملاوے. میاں نواز شریف جلد پاکستان آئیں گے. مسلم لیگ نون کے رہنما اصل حقائق بتا دیے. اصل حقائق بتا دیے. میں ایک گل پوچھنا عمران صاحب تواڈے کولو انہاں کولو جیڑی مرضی قسم لے لو انہاں نوں نہیں پتا نہ نواز شریف آنا ہے نہ یہ دس سکنے. اے لوکاں بتو لاندے اس کولو وڈا بتو لایا دا. نواز شریف پاکستان نہیں آ سکنا. آسی دا اندر جاسی. تسی جڑے خواب لفافے لفوفے والے دوے تریے کھانے پینے والے چگنے والے جڑے معاملات تسی تکڑے پے ہو اے کم ہن گے اے ختم ہو گئے. ہن اے معاملات نہیں چلنے. نہ جڑی گل آخیا لگے نا سمجھنے دی کوشش کرو. PMLN پنجاب انتخابات کے لیے تیار. مریم نواز کا کیا پلان ہے؟ ہر ورکر تیار ہے پنجاب الیکشن لڑنے واسطے. تسی پنجاب ہی جاؤ تو صحیح نہیں. تسی تکے تو صحیح نہ ہوندا کہ پھر تسی تیل بھی دیکھو نال تیل دی تار بھی دیکھو. اسٹیبلشمنٹ ہماری منتیں کر رہی ہے زرداری صاحب دیاں. تو بہت مارا اللہ دیا بندیا کوئی گل کر کوئی ہونے لنتوں کر رہے ہیں. تو یہ پرنس ہے. زرداری کا الزام پہلی دفعہ اسٹیبلشمنٹ نے سخت رد عمل دیا. چھوٹا زرداری مشکل میں پھنس گیا. بتایا جائے کہ کس کی منتیں کی گئی. کوئی نہیں. وہ جڑا باجوہ وہ پاکستان دا سلارے قافلہ ہے. سلارے اس کا لفظ چاہیے ایک ماں ایک پیو ایک زبان ہے ایک مذہب ہے. اور نہ وکتا ہے نہ چکنا ہے نہ چکن لگا ہے اور نہ خان اس نال بے وفائی کرن لگا ہے. پاکستان نو خان ترقی دینا چاہتا ہے پیروں تے کھڑا کرنا چاہتا. تسی تو اسے وہ کتنی دفعہ آخیا ہے کوئی دو چرسی کسی بلڈنگ کو گزرے ایک آخڑا یہ جو بلڈنگ ہے یہ میرا دل کرتا ہے اس کو بیچنے کا. دعا جڑا چرسی اسی کہنے کہ میرا دل نہیں کرتا اس کو خریدنے کا. تسی تو او نواز شریف تا زرداری ہے. تسی تو بغانیاں لوگوں دیاں بلڈنگاں گٹراں تک سارا کی تسی لئی بھی بیچ کے کھا گئے. اللہ دے بندیو لئی بھی بیچ کے کھا گئے ہو. تساں کھ نہیں چھوڑیا. کھ جیڑی گل آخیا لگا تھا پکی آخیا لگا تھا اور میں ٹھیک آخیا لگا تھا اور بالکل صحیح. اسی کوئی دو راہ نہیں.